तड़प जब दिल में उतरती है तो दिल रात के आखिरी पहर में अल्लाह को ढूंढने लगता है। और जानते हो, वो अपनी तलाश की तलब लगाता ही तब है जब वो चाहता है मेरा बंदा मुझ तक पहुंच जाए। फिर रब के आगे झुकने से, अपनी गलतियां तस्लीम करने से, खुद को उसके सुपुर्द कर देने से वो अल्लाह आपकी रूह में समा जाता है, सारी उलझनें सुलझा देता है, सारी प्यास बुझा देता है। तड़प सच्ची हो तो वो रब हाथ थाम कर सीधी राह पर लाता है। वही सबसे बड़ा कदरदान है, वो हमारा साथ किसी हाल में भी नहीं छोड़ता। और ये अल्लाह की तरफ से एक पैगाम है कि जिस तरह हर रात के बाद दिन आता है, हर कली के बाद फूल आता है, हर खिज़ा के बाद बहार आती है, ठीक उसी तरह आपकी परेशानियों, आजमाइशों और मुश्किल वक्त के बाद अल्लाह आपको राहत भी देगा और खूब इनामात भी, जिसको पाकर आप इतने खुश हो जाएंगे कि गम क्या था, मुश्किल क्या थी, सब भूल जाएंगे। तो बस राज़ी रहें, साबिर रहें, शुक्र करें। शिकवे तो सब करते हैं, चले हम शुक्र करें। डर तो सब जाते हैं, चले हम मजबूत हो जाए। सवाल तो सब उठाते हैं, चले हम सर झुका ले। ये सब बड़ा मुश्किल है, लेकिन कभी भी जिंदगी की वीरानी को तबाही से मरतूब ना करें। मुश्किल को मुसीबत मत समझें। जानते हो, हजारों सोए हुए लोगों में जब उसका एक बंदा तकलीफ के मारे जाग रहा हो तो वो कैसे उस एक बंदे को तड़पता हुआ छोड़ सकता है, जो अपनी नींद कुर्बान करके उस रब्बे काबा से कुछ तलब करने आए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कैसे फिर उसे खाली हाथ जाने दे सकता है। जो हाथ तहज्जुद में दुआ के लिए उठाए जाते हैं वो कभी ठुकराए नहीं जाते। जो हुर्फ वक्त तहज्जुद मुंह से अदा हो जाएं वो रद्द नहीं किए जाते। जो वक्त तहज्जुद मांग लिया जाए वो मांग कभी अधूरी नहीं रहती। दिल में उठती हुई मुसलसल तकलीफ जब तुम्हें रात भर जगाए रखती है तो रूह की बेचैनी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रूबरू लाकर खड़ा कर देती है। फिर कुछ दर्द सुनाया जाता है और दुआ के लिए बेजान हाथों को उठाया जाता है। जब सारा गुबार बाहर निकल आता है तो सुकून की अजीब सी कैफियत तारी हो जाती है, जैसे सारे दुख किसी ने अपने अंदर जज़ब करके रूह को आज़ाद कर दिया हो। तहज्जुद तो फिर है ही रब्बे कायनात से मोहब्बत का इजहार, ऐसी मोहब्बत जिसके लिए ना परहेजगार होना लाजमी है ना गुनहगार। ये तो अता है रब की, जिसे चाहे अपने लिए मुंतखब कर ले और उसे अपने कुर्ब से नवासे। यहाँ तो बस नीयत देखी जाती है और फिर नवाज दिया जाता है। बेशक अल्लाह बड़ा ही कदरदान है इन आंसुओं का जो सिर्फ उसके लिए खालिस हो। और सुनो, तुम भी अल्लाह से अल्लाह को मांगा करो। जब रब तुम्हारा होगा तो सब तुम्हारा होगा। और जान रखो कि उस रब्बे कायनात के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं। वो जो चाहे कर सकता है, उसे किसी की मदद या इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। वो तो मुख्तार कुल कायनात है, उसके एक इशारे से मुकद्दर बदल जाते हैं। उसके एक गुण से हजारों तड़पते हुए दिल करार पाते हैं। वो तो ज़मीनों आसमान का नूर है। तो फिर तुम उसकी रहमत से ना उम्मीद कैसे हो सकते हो। ना उम्मीदी मायूसी तो कुफर है, और जो कुफर करे उसको फिर किसी भी चीज़ में सुकून कैसे मिल सकता है। इरशाद बारी ताला है कि तुम लोग अपने परवरदिगार से दुआ किया करो, गिड़गिड़ा कर भी और चुपके चुपके भी। वाकई अल्लाह ताला उन लोगों को नापसंद करता है जो हद से निकल जाएं। इब्लीस अपने काम से लगा हुआ है और इंसान को अपने काम से लगना है। इब्लीस का काम भटकाना है, इंसान का काम रास्ता पाना है। शैतान का काम वसवसे जगाना है, इंसान का काम इन वसवसों को रद्द करके यकीन की तरफ भागना है। इब्लीस खौफ पैदा करेगा,
انسان کو رب سے پناہ مانگنا ہے۔ ابلیس کہے گا کہ تیری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ انسان کو کہنا ہے کہ کوئی ایسی دعا ہی نہیں جو قبول نہ ہو، سب سنی جاتی ہیں، بہت سی قبول ہوتی ہیں، کچھ محفوظ کر لی جاتی ہیں۔ ابلیس اکسائے گا کہ تو تکلیف میں ہے۔ انسان کہے گا کہ دل ٹوٹتا ہے تو نکھرتا ہے، نور ملتا ہے، یہ تو نور کا راستہ ہے، روشنی آتی ہے یہاں سے۔ سکھ اور دکھ زندگی کی دو رخ ہیں، جب سکھ ملے تو شکر، دکھ ملے تو صبر، میرا تو ہر حال میں بھلا ہی ہوا۔ جانتے ہو اللہ کیا کر سکتا ہے؟ پلک جھپکنے سے پہلے ہر منظر بدل سکتا ہے۔ وہ دعائیں جنہیں تم ناممکن سمجھتے ہو، انہیں وہ پل بھر میں قبول کر سکتا ہے، اور ہزاروں بار ٹوٹنے پر ہمارے دل کو بڑی خوبصورتی سے ہر بار جوڑ سکتا ہے۔ اور ایسا کیا ہے بھلا جو وہ نہیں کر سکتا؟ جو زمین و آسمان کو 6 دن میں تخلیق کر سکتا ہے، تو اس پر یقین رکھ کر مانگو تو صحیح، وہ ہر غم کو خوشی میں بدل سکتا ہے۔ جانتے ہو اللہ پاک تو تمہارے لیے وہ دروازے بھی کھول دیتا ہے جس کا نہ تمہیں کبھی گمان ہوتا ہے اور نہ ہی تم نے کبھی اس پر دستک دی ہوتی ہے، تو پھر وہ کیسے ان دروازوں کو نہیں کھولے گا جن پر مسلسل تمہاری دعاؤں کی دستک ہو؟ تو بس صبر رکھو اور انتظار کرو، کیونکہ وہ کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکال دیتا ہے۔ وہ اپنے بندوں کو ناممکن راستوں سے گزار کر ہی ممکن راستوں کی طرف لاتا ہے۔ یہ جو تمہیں ناممکن لگ رہا ہے ابھی، وہ تمہارے لیے ایک دعا سے ممکن بھی تو بن سکتا ہے۔ یہ جو لمحہ مایوسی اداسی میں گزار رہے ہو نا ابھی، اس سے امید کی راہ بھی تو نکالی جا سکتی ہے۔ اس کے ہاں تو تمہارا مقدر تمہارے تخلیق ہونے سے پہلے ہی لکھا جا چکا ہے، لیکن اس نے دعا اس لیے بنائی تاکہ تم اس سے اپنے مقدر کا لکھا بدل سکو، ناممکن کو ممکن بنا سکو، اس کو منا سکو، تاکہ وہ تمہاری رضا کے دروازے کھول دے تم پر۔ اور جان لو کہ دعا کا یقین کے بغیر کوئی وجود نہیں۔ توکل منہ سے اقرار کرنے کو نہیں کہتے، بلکہ دل سے اس کی ذات و صفات پر ایمان لانے کو کہتے ہیں۔ اس کیفیت کو کہتے ہیں جب تمہارے جسم کا رواں رواں اس کے خالق کائنات ہونے کی گواہی دے کہ وہ ہر شے پر قادر ہے اور بڑا مہربان، نہایت رحم والا ہے۔ اس کے راضی ہونے کی دیر ہے، پھر ساری کھوئی ہوئی چیزیں پلک جھپکتے ہی واپس لوٹ آیا کرتی ہیں۔ وہ ایک کن فرماتا ہے اور مقدر پل بھر میں بدل جاتا ہے۔ اس لیے دعا کرنا کبھی مت چھوڑنا، یہ سوچ کر کہ دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ لوگوں کے پھیلائے گئے وسوسوں اور خیالات کو جھٹک کر بس اللہ رب العزت سے مدد کی فریاد کرتے رہو، اور یاد رکھو کہ تبدیلی کائنات کا اصول ہے، اور جلد ہی وہ اس غم کو خوشی میں بدل دے گا۔ کوئی بھی وقت ہمیشہ کے لیے نہیں رہتا، اسے گزرنا ہی گزرنا ہے۔ آج مشکل ہے تو کل آسانی بھی لکھی ہوگی، لیکن اس سارے عرصے میں کچھ دیکھا جاتا ہے تو وہ ہے تمہارا صبر، تمہارا اللہ رب العزت پر یقین، اور دعا کے لیے اٹھائے گئے ہاتھوں کو کہ کب کب تم نے پورے یقین سے اسے پکارا، کب کب تم نے اپنے طریق ترین لمحات میں مایوس ہونے کے بجائے اس سے مدد طلب کی، اور آیا کہ تم اس پورے عرصے میں رحمان کے بندے بن کر رہے، یا پھر حق کے بجائے باطل کی طرف متوجہ ہو گئے، دنیاوی لذتوں اور رنگینیوں میں گم ہو کر اسے ہی بھول گئے جو شارک سے بھی قریب تر ہے، یا پھر حقیقی محبت کے حقدار بنے۔